नाज़रीन कराम, आपको अक्सर चौराहे पर, मुख्तलिफ रस्तों पर, मुख्तलिफ चौकों पर बैनर्स लगे हुए नज़र आते हैं जिन पर लिखा होता है सेहतमंद पंजाब। और उन बैनर्स के ऊपर दो भाइयों की तस्वीरें होती हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब और मियाँ शहबाज शरीफ साहब। उनकी तस्वीर लगी होती है। ये वो लोग हैं, बल्कि ये पूरी फैमिली जो है, ये वो घर है जो अपना जो इलाज है वो लंदन शरीफ से कराते हैं। वो सिर्फ पहले लंदन था, इन्होंने जब वहाँ से इलाज करवाना शुरू करवा दिया तो इस शरीफ घराने की वजह से वो लंदन शरीफ बन गया। तो ये अपना इलाज जो है ये वहाँ से करवाते हैं, लेकिन ये कहते हैं कि हम सेहतमंद पंजाब बनाएंगे। मुझे समझ नहीं आती कि अगर आपने सेहतमंद पंजाब बनाना है, ये अच्छी बात है, पंजाब को सेहतमंद बनाना चाहिए। जो दीगर सूबे हैं क्या वो आपके दुश्मन के हैं? हमें दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है। जब उन्होंने फॉर्म 45 और 47 देखा तो उन्होंने कहा कि हमें पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, आप बजाते खुद पढ़े, हम बजाते खुद पढ़ लेंगे, हमें ज़रूरत नहीं है। यानी कि ये दुश्मन के बच्चों को आगे लेकर जाना चाहते हैं, अपना इनको नहीं पता। वो कहते हैं कि हम जिस खाते में भी जाएं कोई इशू नहीं है, लोग जो मर्जी के, उसका कोई इशू नहीं है। इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने आवाम को शऊर दे दिया है। आवाम जो है उसको पता चल चुका है कि हकीकत में इक़्तिदार जो है वो किसका हक था, हमने इक़्तिदार किसको दिया है और किसको नहीं दिया। वो कैदी को दिया था या नवाज शरीफ साहब को दिया था या किसी और को दिया था, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जैसे भी है ये इक़्तिदार में आ गए, अब इनको चाहिए कि मैसेज जो है उसको ये स्ट्रॉन्ग करें, लेकिन नहीं कर सकते। वो इस वजह से कि सब कुछ जो है ये इन्होंने आपस में बांटा हुआ है। जो एक दूसरे को ये कहते थे कि चोर डाकू और हम इनको सड़कों पर घसीटेंगे, लेकिन अब तो ये मिलकर अवाम को चूना लगाएंगे, अवाम को घसीटेंगे और ये अवाम को चूना जो है लग चुका है। कल तहरीके इंसाफ का प्रोटेस्ट था पूरे पाकिस्तान में, तो उस प्रोटेस्ट में अजीबोगरीब जो वीडियोस हैं वो देखने को मिली, जिसमें एक चंद वीडियोस मैं आपके सामने रखता हूँ। एक हाफिज़ फरहत अब्बास की है कि जो कि रुकन पंजाब असम्बली हैं, उनकी एक वीडियो है कि पुलिस जो उन पर तशद्दुद करती है। ये वीडियो पहले आप देखें। कोई नहीं, मार लें, क्या कर लेंगे। आप तो रुकने पंजाब असेंबली है, आप तो रुकने मैं रुकने पंजाब असेंबली हूँ। मैं बताना चाह रहा हूँ ये फस्तायत की हुकूमत नहीं चलेगी। आपके ऊपर तशद्दुद किया गया, सबके सामने किया है। अच्छा कब तक चलेगा अगर आपके साथ ये औरत तमाम का सेव है? एक बात बताऊँ, ये मुस्लिम लीग नून का सियासी जनाजा है। इसको जो जो कंधा दे रहा है, ये इतना भारी जनाजा है, ये ज्यादा देर उठा नहीं सकेंगे। ये सिस्टम इसका जी ये आपने वीडियो देख लिया। वीडियो काफ़ी लंबी है। तो हाफिज़ फरहत अब्बास जो हैं वो कह रखे हैं कि ये फुस्तायत की जो गवर्नमेंट है ये हम नहीं चलने देंगे। वो कहते हैं कि ये जो मरियम या दीगर जितने भी इक़्तिदार में आकर बैठे हुए इक़्तिदार को संभाले हुए हैं, इनको हम चलने नहीं देंगे, क्योंकि हमारा जो हक है, ट्विटर पर भी टॉप ट्रेंड है कि साडा हक ऐथे हक। यानी कि वो कहते हैं किसी भी सूरत हम झुकने वाले नहीं हैं और इनको झुकना पड़ेगा, क्योंकि जो अवाम है उन्होंने इक़्तिदार हमें दिया है, उन्होंने हमें सपोर्ट किया है, उन्होंने वोट हमें कास्ट किया है। तो वो कहते हैं कि जब एक चीज़ हमें मिल चुकी है तो आपको वो कैसे दी जा सकती है। वो कहते हैं कि हमारा हक जो है आप यहीं रखें। और मुस्लिम लीग नून जो है उन्होंने कहा कि उसका जो जनाजा है अब वो निकल चुका है और सब मिलकर जितनी भी सियासी पार्टियाँ हैं वो जनाजा नून लीग का पढ़ा चुकी हैं। उसके बाद एक बुज़ुर्ग शहरी हैं, वो एक गाड़ी के ऊपर बैठे हुए हैं, तो गाड़ी जो ऊपर एक अलमारी जो होती है उसमें से उनको घसीट कर बाहर निकाला गया और वो पंजाब पुलिस के एहलकार हैं। यानी कि आप इस कदर इनकी इज्जत जो है आप अंदाज़ा लगा लें कि इनकी इज्जत कितनी है। एक और वीडियो है उसमें देखने को मिला कि ये पुलिस वाले कह रहे हैं कि जी हमें ये टारगेट दिया गया है कि लाहौर के अंदर से पीटीआई वालों को सफाया कर दें। यानी कि अब शहबाज गिल साहब हैं, उनका भी एक पंजाबी व्लॉग जो है उनके चैनल पर पड़ा है, वो उस अपने व्लॉग में कह रही है कि जब बाजी मरियम जो है उन्होंने मुख्तलिफ लोगों को टारगेट जो है वो दे दिया है
کہ آپ کا یہ ٹارگٹ ہے، آپ نے اس کو اچیو کرنا ہے، جیسے کہ تیسے یہ آپ نے اچیو کرنا ہی ہے، ہر حال میں کرنا ہے۔ مریم صاحبہ جو ہیں وہ ایک گھر میں جاتی ہیں اور اس گھر میں پہلے سے مکمل طور پر صفائی ہوتی ہے، ویل ڈریس ہوتے ہیں لوگ اور چونا جو ہے وہ لگا ہوتا ہے۔ مریم صاحبہ جاتی ہیں، یعنی کہ جب کوئی بندہ جاتا ہے تو وہ بتا دیتا ہے کہ فلاں فلاں آپ کے گھر فلاں وقت پر آ رہا ہے، تو وہ اس حوالے سے گھر کی صفائی کر لیتے ہیں، کھانے کا انتظام کر لیتے ہیں۔ یعنی کہ مریم کے جانے سے پہلے، اور وہ کہتے ہیں کہ باجی جب گئی تو لوگوں کو پتہ تھا کہ پنجابی میں اکثر انہوں نے کہا کہ گھروں میں چیزیں جو بکھری ہوتی ہیں، فلاں جگہ جگہ پر پڑی ہوتی ہیں، لیکن گھر کا مکمل صفائی تھی اور مریم صاحبہ جو ہیں وہ جاتی ہیں۔ اس کے بعد اینڈ پہ بات کر لیتے ہیں نگہبان رمضان پیکج جو کہ مریم صاحبہ نے اعلان کیا تھا۔ اس کا ایک ساتھی ہیں میرے، ان سے بات ہو رہی تھی کہ رمضان پیکج میں آپ کو گھی بھی دیا جائے گا، اور وہ جو گھی ہے وہ آپ کو ایک رکن قومی اسمبلی ہے اکاڑا کے ریاض الحق، ان کی ایک فیکٹری ہے نعمت بناسپتی، تو نعمت بناسپتی کو یہ ایک جو ہے ٹارگٹ ہے، ٹھیکہ ہے، وہ دے دیا گیا ہے کہ جی اتنا گھی آپ نے تیار کرنا ہے اور اس رمضان پیکج میں لوگوں کو دیا۔ یعنی کہ جتنا بھی کام نون لیگ کی گورنمنٹ میں کیا جاتا ہے وہ ایک ٹارگٹ کے تحت کیا جاتا ہے، اور اس میں جو ہے وہ اپنے مطلب جو ان کی اپنی فیکٹریاں ہوتی ہیں ان کو ٹھیکہ دیا جاتا ہے۔ یعنی کہ یہ اپنے پیٹ کا سوچتے ہیں، لوگوں کا نہیں سوچتے، لوگ جائیں بھاڑ میں، لوگوں کا نہیں ہے ان کو۔ اس کے بعد جو ہے رمضان نگہبان پیکج جو ہے اس کے اوپر میاں نواز شریف صاحب کی تصویر ہے، یعنی کہ پیسہ عوام کا ہے، ٹیکس عوام دے اور تصویر جو ہے وہ میاں صاحب کی ہو۔ یہ کیسا پاکستان ہے کہ پیسہ کسے دے موجاں اپنیاں، یعنی کہ اس سے جو تصویر ہے اس پرنٹ پہ کروڑوں روپے لگے، اربوں روپے لگے، اور وہ اگر مطلب اس کی بجائے ان کو چاہیے کہ جو عوام ہے اس کو ویسے ہی جو انفلیشن ہے، مہنگائی ہے، اس میں ریلیف دیا جائے۔ فار ایگزامپل کوئی چیز 20 روپے کی ہے تو اس کو 15 روپے کی کر دی جائے یا 12 روپے کی، یعنی کہ اس میں سے اس کو ریلیف دیا جائے، نہ کہ یہ کہ عوام جو ہے وہ لائنوں میں لگے۔ اور پچھلے دنوں بھی رمضان پیکج تھا اور کافی لوگ جو ہیں وہ کافی شہری جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ جو ان کی من مرضی ہو، جو ان کا دل کرے یہ وہ کرتے ہیں، یہ اپنا فائدہ سوچتے ہیں کہ ہمیں کہاں سے ہم سیونگ کر سکتے ہیں، کہاں سے پیسہ عوام کا ہڑپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ عوام کا ان کو نہیں ہے، عوام جائے بھاڑ میں، ان کو اپنا ہے اور ان کو اپنی پڑی ہے۔ سعودی عرب ہے جو کہ پاکستان ایک مسلمانوں کے لیے ایک اہم کنٹری ہے، انہوں نے سعودی عرب نے انڈیا میں $100 بلین کی سرمایہ کاری کا اعلان کیا، اور پاکستان کو 100 ٹن کھجور جو ہے رمضان میں بطور صدقہ دینے کا اعلان کیا ہے۔ یعنی کہ پاکستان اب بھیکاری ہے، اس کو صدقہ دیا جائے۔ یہ پوری دنیا میں مشہور ہے کہ ان کو صدقہ دیا جاتا ہے، یہ صدقے پر پلنے والے لوگ ہیں، یہ سرمایہ کار والے نہیں ہیں۔ وہ مکیش امبانی جو ہے اور ان کے بیٹے کی شادی ہوئی تو پوری دنیا کا جو امیر ترین جو سیلیبریٹی تھے وہ وہاں پر آئے، اور یہ انہوں نے پیغام دیا کہ اتنے زیادہ انہوں نے مطلب پیسے لگائے، تو اب پاکستان دیکھ لیں اور انڈیا دیکھ لیں اور دیگر کنٹری جو ہیں وہ دیکھ لیں۔ اسی کے ساتھ اجازت ملتے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے ساتھ جڑے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔